आओ चलो बैठो सुनो हम बच्चों की कहानी, कैसी है हमारी दुनिया कैसी जिंदगानी। आओ चलो बैठो सुनो हम बच्चों की कहानी, कैसी है हमारी दुनिया कैसी जिंदगानी। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सारे बच्चे मेरे साथ मिलकर पढ़िए, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों, आप सब कैसे हैं? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। माशाअल्लाह ताला। हसन भाई आप कैसे हैं? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे शाबाश भाई? फजल से। नाजरीन, आप देख रहे हैं FGN चैनल पर प्रोग्राम बच्चों की दुनिया। जी हाँ, हमारे प्रोग्राम का क्या नाम है? बच्चों की दुनिया। जी हाँ नाजरीन, आप देख रहे हैं बच्चों की दुनिया। तो जो हमारे साथ FGN चैनल पर ज्वाइन है, उनसे भी गुजारिश करूंगा कि हमारे इस प्रोग्राम को देखते रहिए और शुरू से आखिरी तक देखते रहिए। और आप सब बेहतर जानते हैं कि इस प्रोग्राम में 4 सेगमेंट होते हैं, और वो सेगमेंट क्या है मैं रिपीट भी कर देता हूं क्योंकि जो न्यू व्यूवर्स है, न्यू नाजरीन है, उनको भी ये मालूम हो जाए। तो 4 सेगमेंट कौन कौन से होते हैं? पहला सेगमेंट स्टोरी टाइम। जी हाँ प्यारे बच्चों, क्या होता है पहला सेगमेंट? स्टोरी टाइम। हाँ, स्टोरी टाइम में क्या होता है? एक वाकया होता है, स्टोरी होती है, और उसके बाद उसके सवालात होते हैं और सबक सीखते हैं, हम तरबियत हासिल करते हैं उससे। और दूसरा सेगमेंट कौन सा होता है? आए दुआ याद करें। हाँ, आए दुआ याद करें। जी हाँ, उसमें हम मुख्तलिफ दुआएं याद करते हैं। आज भी इंशाअल्लाह ताला एक दुआ याद करेंगे जो कि हमारे हसन भाई सिखाएंगे इंशाअल्लाह ताला। और तीसरा सेगमेंट कौन सा होता है? जन्नत की ज़बान। हाँ, जन्नत की ज़बान, अरबी ज़बान। माशाअल्लाह ताला, इसमें हम अरबिक अल्फाज जो है छोटे छोटे जो होते वो सीखते हैं। और चौथा सेगमेंट एक्टिविटी। हाँ, नाम क्या है? जी हाँ, चौथा सेगमेंट का नाम है वक्त कम है। जी हाँ नाजरीन, ये सारे सेगमेंट्स जो थे मैंने आपके सामने शेयर कर दिया। पहले किरात से अपने प्रोग्राम को शुरू करते हैं, फिर नाते पाक पढ़ी जाती है, और फिर ऑडियंस से सवाल भी लेते हैं, बच्चों से भी सवालात करते हैं। और हमारे साथ प्रोग्राम में हसन भाई भी होते हैं। हसन भाई, आज व्यूवर्स के लिए आपने क्या सवाल लाए हैं? जी शाबुद्दीन भाई, आज का क्वेश्चन थोड़ा इजी है पर बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। हो सकता है कई लोगों को पता भी हो। हाँ। आज का नाजरीन से क्वेश्चन है, आला हजरत रहमतुल्लाह ताला अलैह जो कि इस्लामिक स्कॉलर है, उनका मजार किस शहर में है? ये तो पता है कि हमें इंडिया में, पर इंडिया के किस शहर में ये आपने बताना है। क्या बात है, माशाअल्लाह ताला, आपने सवाल सुन लिया। अच्छा हसन भाई, ये सवाल ये जो बच्चे फिजिकल बैठे उनसे भी है ना? जी, पर हम पहला जब ऑडियोस आ जाएगी तब इनसे भी कर लेंगे। क्या बात है। यानी नाजरीन, ये सवाल आपके लिए भी है और ये बच्चों के लिए भी है, मगर ये बच्चे तो हमें यहाँ बैठे बैठे जवाब दे देंगे, आप कैसे देंगे? उसका रास्ता क्या होगा हसन भाई? जी शाबुद्दीन भाई, हमारे एक नंबर डिस्प्ले हो रहा होगा स्क्रीन पर, नाजरीन के स्क्रीन पर। उस नंबर पे है, हमें ऑडियो शेयर कर सकते हैं। अगर आपको कोई एक्टिविटी आती है तो वो भी हमें वीडियो के फॉर्म में भेज सकते हैं। क्या बात है। जी हाँ, तो जो आपको जवाब मालूम हो तो आप जो है ऑडियो की शक्ल में हमें भेज दीजिए। और इसके अलावा अगर आप चाहते हैं अपने बच्चों के नारे हैं, नाते पाक है, कुछ मैसेज देना चाहते हैं, कुछ हमसे सवाल करना चाहते हैं, तो वो वीडियो की शक्ल में भी आप दे सकते हैं इंशाअल्लाह ताला। ये दोनों चीज़ को हम वक्त मुनासिब पे चलाएंगे इंशाअल्लाह ताला। तो आइए मजीद हम प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं, और सबसे पहले जो है दुरूद पाक की फजीलत सुनते हैं। क्या सुनते हैं? दुरूद पाक की फजीलत। जी हाँ, मगर इससे पहले आप लोग से एक सवाल करूंगा। अच्छा ये नाज़रीन, जो सवाल इनसे होगा ना वो आप लोग से भी होगा। हाँ हाँ, इनसे जो सवाल होगा वो आप लोग से भी होगा। तो आपका जवाब देने का अंदाज जो हमने बताया है, ऑडियो है या कमेंट्स बॉक्स में आप बता सकते हैं। सवाल ये है कि आपको मालूम है शहद का जायका, टेस्ट कैसा होता है? फीका होता है या मीठा होता है? मीठा। अच्छा, ये तो मालूम आपको मीठा होता है। शाबुद्दीन भाई, ये कैसा क्वेश्चन कर रहे हैं आप बच्चों से? हाँ, ये क्वेश्चन जो है ना, इसके पीछे राज है, इसके पीछे कुछ बात है जी, और वो बात इंशाअल्लाह ताला अभी मैं ये सवाल करने के बाद इनको बताता हूँ। अच्छा,
मीठा तो आपने बता दिया है, ये बताइए कि मिठास शहद में आती कहां से, ये मालूम है आपको? अच्छा माशाल्लाह, पंजतन पाक की निस्बत से 5 लोग को मालूम है। चलिए मैं आपको बताता हूं ताकि सबको मालूम पड़ जाए, ठीक है? आप लोग को तो माशाल्लाह ताला मालूम है, अल्लाह पाक आपके इल्म में बरकतें अता करें, जो नाज़रीन देख रहे हैं ना उनको भी मालूम पड़ जाए। आइए आज इस दुरूद पाक की बरकत से हम ये भी जान सकेंगे कि शहद में मिठास कहां से आई और कैसे आई। चलिए हम सुनते हैं। हजरत जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं, एक मर्तबा ताजदार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब भी नबी पाक अलैहि सल्लम का नाम मुबारक आए ना तो हमें क्या पढ़ना है? दुरूद पाक पढ़ना है, माशाअल्लाह। तो एक मर्तबा ताजदार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्खी से पूछा कि तुम शहद कैसी बनाती हो, तुम शहद कैसे बनाती हो? तो मक्खी ने अर्ज की, या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम चमन में जाकर हर किस्म का फूलों का रस चूसती है और फिर वहां से वही रस अपने मुंह में लिए छत्ते में आ जाती है और वहां आकर उगल देती है, वही शहद होता है। शाहबुद्दीन भाई, चमन क्या होता है आखिर? चमन उसे कहते हैं जहाँ किस्म किस्म के फूल हो, है ना, बागीचा जिसे आप कह सकते हैं, उसमें कई किस्म के फूल होते हैं, तो कुछ हरियाली होती है, कुछ सफेद होते हैं, कुछ गुलाबी होते हैं, तो उसे चमन कहा जाता है। तो मक्खी ने क्या कहा, चमन में जाकर हर किस्म का फूलों का रस हम चूसती है और उसके बाद अपने छत्ते में आके उगल देती है, वही शहद होता है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, फूलों का रस तो फीका होता है और शहद मीठा होता है, तो शहद में ये मिठास कैसे आती है? तो मक्खी ने अर्ज की, हमें कुदरत ने सिखा दिया है, हमें कुदरत ने ये सिखा दिया है कि चमन से छत्ते तक, चमन से छत्ते तक, छत्ते मतलब उनका जो अपना घर होता है, ठीक है, उनके घर को क्या कहते हैं? छत्ता। जी हाँ। तो मक्खी ने अर्ज की, या रसूलल्लाह अलैहिस्सलाम, चमन से छत्ते तक हम रास्ते भर आप अलैहिस्सलाम पर दुरूद पाक पढ़ते रहते हैं, वो पढ़ते पढ़ते हम अपने छत्ते तक आते हैं। ये दुरूद पाक की ही बरकत है जो शहद में मिठास पैदा हो जाती है। सुभान अल्लाह। तो जो शहद में मिठास और जो लज्जत है वो दुरूद पाक की बरकत से है। सुभान अल्लाह। तो प्यारे बच्चों, आपको मालूम पड़ा कि शहद में मिठास कैसे आती है? आपका जवाब यही था, जिन्होंने हाथ उठाया था जवाब यही था आप लोग का? जी। माशाअल्लाह ताला। तो ये दुरूद पाक की बरकत है कि फीके और तल्ख फूलों से जो रस निकलता है उसमें दुरूद पाक पढ़ने की बरकत से शहद मीठा हो जाता है। तो हम भी नबी पाक अलैहिस्सलाम की गुलामी में आ गए हैं, तो जो अजमी है, अरबी है, सब आपकी गुलामी की बरकत से सब क्या हो गए? मुसलमान हो गए। सुभान अल्लाह। और एक चीज बताऊं मैं आपको, जब इस फीके रस में हुजूर पर दुरूद पाक पढ़ने की बरकत से क्या आ जाए? मिठास आ जाए। तो जब हम अपनी आदत दुरूद पाक की बना लेंगे तो इसकी बरकत क्या जाहिर होगी? हमारी जबान में, हमारी गुफ्तगू में मिठास पैदा हो जाएगी। सुभान अल्लाह। यानी यहाँ पर हसन भाई हमें बहुत अच्छा फार्मूला, नुस्खा मिला कि अपनी गुफ्तगू में अगर कोई मिठास लाना चाहता है, लज्जत लाना चाहता है, टेस्ट लाना चाहता है ना, लोग ने सुना होगा या मैं तो सुना हूँ कि फुला की जबान जो है ना वो बराबर है नहीं, मजा नहीं आता वो बात करता है तो दिल नहीं बोलता उसके पास बैठने को। अगर ऐसा है तो आप क्या करें? मिठास लाने के लिए शहद ना पिए, ठीक है, शक्कर ना खाए, वो तो निकल जाएंगे आप और वो खत्म हो जाएगी। करना क्या आपको? क्या करना है? दुरूद पाक की कसरत करना। इंशाअल्लाह ताला इसकी बरकत से आपकी और हमारी गुफ्तगू में मिठास पैदा हो जाएगी। ऐसा ना हो शाहबुद्दीन भाई, आपके बोलने से पहले ऐसा ना हो कि कोई शहद खा ले बीमार हो जाए। नहीं नहीं, शहद खाना है, ठीक है, मगर जो आपके माँ बाप है ना उनसे पूछ कर, फिर माँ बाप भी जो डॉक्टर से ज्यादा खाने से भी बीमार हो जाते शाहबुद्दीन भाई। हाँ, जो चीज जब लिमिट से बाहर होती तो जाहिर सी बात है फिर वो नुकसान करती है, लिमिट में रहकर, ठीक है। तो मगर अगर आपको शहद खाना जरूर खाइए, मगर लिमिट में खाइए और जो आपके माँ बाप है उनसे आप पूछ कर खाइए। ओके। अच्छा, एक चीज और मैं आपको इसमें बताऊंगा जो इसकी बरकत है, कि जो हमारी फीकी इबादत है ना, अगर आप दुरूद पाक की कसरत करेंगे, किताब में लिखा है कि दुरूद पाक पढ़ने की बरकत से फीकी इबादत में भी मिठास पैदा हो जाती है। सुभान अल्लाह। अगर आप चाहते कि इबादत में लज्जत आए, सुरूर आए और मजा आए, ठीक है, तो भी हमें क्या पढ़ना है? दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक पढ़ने की तो बेशुमार बरकतें हैं, बहुत फायदे हैं, मगर यहाँ पर आपको बस चंद एक हमने यहाँ बताया। इंशाअल्लाह ताला ऐसे ही हम वक्तन फवक्तन आपको
بتاتے چلے جائیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حسان بھائی, پروگرام ہمیں شروع کرنا ہے قرآن پاک کی تلاوت سے, تو آج آپ کس کو دعوت دیے؟ جی شہاب الدین بھائی, آج منیر بھائی جو کہ ہمارے ایک ریگولر ویور ہے اور ہمارے ساتھ ہمیشہ پروگرام میں جڑتے ہیں, وہ آج ہمیں بڑی پیاری سورت کی تلاوت سنانے والے. کیا بات ہے. ہمارے ناظرین کو بھی بتا دیجئے منیر بھائی کون سی سورت سنانے والے. سورہ انفال کی ابتدائی 4 آیتیں. جی شروع فرمائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق کریم. صدق اللہ العظیم. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اللہ پاک آپ کو اور برکت عطا فرمائے. ناظرین, ہمیں قرآن پاک کی تلاوت ادب و احترام کے ساتھ سننی چاہیے. آپ بھی بتا دیجئے کیسے سننی چاہیے؟ ادب و احترام کے ساتھ. جی تو شہاب الدین بھائی, ابھی ہم نعت کی طرف بڑھتے ہیں. جی آج ہمیں حسنین بھائی نعت سنانے والے. کون سی نعت سنانے والے؟ کیا جی ماشاءاللہ, شروع فرمائیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. حاضر ہے در دولت پہ گدا سرکار توجہ فرمائے. سرکار توجہ فرمائے. محتاج نظر ہے حال میرا, محتاج نظر ہے حال میرا. سرکار توجہ فرمائے. سرکار توجہ فرمائے. ایک میں ہی نہیں پوری امت, ساری دنیا ساری خلقت
ایک میں ہی نہیں پوری امت، ساری دنیا ساری خلقت تکتی ہے راستہ رحمت کا، تکتی ہے راستہ رحمت کا، سرکار توجہ فرمائے، سرکار توجہ فرمائے، محتاج نظر ہے حال میرا، محتاج نظر ہے حال میرا، سرکار توجہ فرمائے، سرکار توجہ فرمائے، میں کب آنے کے قابل تھا، رحمت نے آ تک پہنچایا، میں کب آنے کے قابل تھا، رحمت نے آ تک پہنچایا، سرکار پہ تن من جان فدا، سرکار پہ تن من جان فدا، سرکار توجہ فرمائے، سرکار توجہ فرمائے، محتاج نظر حال میرا، محتاج نظر ہے حال میرا، سرکار توجہ فرمائے، سرکار توجہ فرمائے، میں کر کے ستم اپنے جا پر قرآن سے جاؤں کا پڑھ کر، میں کر کے ستم اپنی جا پر قرآن سے جاؤں کا پڑھ کر، آیا ہوں بہت شرمندہ سا، آیا ہوں بہت شرمندہ سا، سرکار توجہ فرمائے، سرکار توجہ فرمائے، محتاج نظر حال میرا، محتاج نظر حال میرا، سرکار توجہ فرمائے، سرکار توجہ فرمائے۔ ماشاء اللہ، اللہ کریم آپ کو مزید برکت عطا آمین، فرمائے۔ آمین، بڑا ہی پیارا کلام پڑھا ہے آپ نے، کلام بھی بڑا پیارا ہے اور آپ نے پڑھا بھی بڑا اچھے سے، ماشاء اللہ۔ جی ناظرین، اب ہم بڑھتے ہیں ہمارے فرسٹ سیگمنٹ کی جانب، جس کا نام ہے اسٹوری ٹائم۔ جی تو شہاب الدین سر، شہاب الدین بھائی آج کون سی اسٹوری ہے؟ جی ہاں حسن بھائی، آج بھی ایک بہت پیاری سٹوری ہے، اچھا واقعہ ہے، خوبصورت واقعہ ہے، اس کے پیچھے آج زبردست میسیج ہے انشاءاللہ۔ تو آئیے پیارے بچوں، ہم سنتے ہیں وہ واقعہ، وہ سٹوری کیا ہے۔ آپ لوگ ریڈی ہے سب؟ جی۔ اور واقعہ ختم ہونے کے بعد آپ سے کیا کیا جاتا ہے؟ سوالات کے جوابات درست کب دیں گے آپ؟ جب غور سے سنیں۔ ہاں، جب غور سے سنیں گے، توجہ سے سنیں گے، ٹھیک ہے؟ تو ناظرین سے بھی یہاں گزارش کروں گا، اسٹوری ٹائم سیگمنٹ ہمارا شروع ہونے جا رہا ہے، تو آپ ریڈی ہو جائیے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حضرت سیدنا ایوب رحمت اللہ تعالی علیہ یہ فرماتے ہیں، ایک مرتبہ اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ پیلی بھیت شریف سے بریلی شریف، پیلی بھیت بھی ایک جگہ کا نام ہے اور بریلی شریف تو بڑا فیمس ہے، آپ سب جانتے ہیں۔ تو سرکار اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ پیلی بھیت سے بریلی شریف بذریعہ ریل یعنی ٹرین سے تشریف لے جا رہے تھے۔
اچھا، اور اس درمیان مغرب کا وقت ہو چکا تھا. کیا ہو گیا تھا؟ مغرب کا وقت ہو چکا تھا. تو آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے کیا کیا؟ تکبیر اقامت فرمائی اور نیت باندھ لی. تکبیر اقامت فرما کر ٹرین کے اندر ہی نیت باندھ لی. اور آپ کی ابتدا میں تقریباً 5 لوگ تھے. حضرت ایوب شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے اس میں بھی شامل تھا. اس میں میں بھی شامل تھا. اور بتا رہے کہ میں دیکھ رہا تھا کہ پلیٹ فارم پر ایک گارڈ ہری جھنڈی ہلا رہا تھا. اچھا، آپ مزید آگے فرماتے کہ ابھی میں جماعت میں شامل نہیں ہوا تھا کہ کھڑکی سے باہر جھانک کر دیکھا. ٹرین کی کھڑکی ہوتی ہے نا، ریل کی کھڑکی ہوتی ہے، اس سے باہر جھانک کر دیکھا تو جو سگنل تھا وہ کلیئر تھا اور ساری گاڑیاں چھوٹ رہی تھی، جا رہی تھی، مگر جس میں ہم تھے وہ چل رہی نہیں تھی، رکی ہوئی تھی. پھر آگے فرماتے کہ اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ نے اطمینان کے ساتھ کیا کیا؟ اطمینان کے ساتھ آپ نے ریل گاڑی میں مغرب کی 3 فرض رکعتیں ادا فرما لی. اچھا، آپ کو معلوم ہے وہ جو ٹرین رکی تھی وہ نواب گنج اسٹیشن پہ رکی تھی اور وہاں پر گاڑی صرف 2 منٹ رکتی ہے. کتنے منٹ رکتی ہے؟ 2 منٹ. ہاں 2 منٹ رکتی ہے. مگر اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ نے 3 رکعتیں نماز وہاں پر اطمینان کے ساتھ ادا کی. اور ظاہر سی بات ہے 3 رکعت کے لیے اگر ہم پڑھے تو 3 منٹ لگے، ٹھیک ہے، اور وہاں پر گاڑی کتنی منٹ کے لیے رکتی ہے؟ 2 منٹ. 2 منٹ کے لیے رکتی ہے. سمجھ رہے بات آپ؟ اچھا، اور اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ کا نماز کا انداز سبحان اللہ، وہ 3 منٹ نہیں. ہماری جہاں 2 رکعتیں ہوتی ہے تو اعلی حضرت رحمت اللہ، ہماری جہاں 4 رکعتیں ہوتی ہے تو سرکار اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ کی نماز 2 ہوتی ہے، 2 رکعتیں ہوتی ہے. تو اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ نے اطمینان کے ساتھ مغرب کی 3 رکعتیں آپ نے ادا فرما لی. جیسے آپ نے اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ نے داہنی جانب، سیدھی جانب آپ نے سلام پھیرا تو ٹرین چل پڑی. ٹرین کیا ہوئی؟ چل دی. اور آپ نے اطمینان کے ساتھ نماز مکمل کی. اور جو آپ کے ساتھ مقتدی تھے، جو آپ کے ساتھ پیچھے نماز پڑھ رہے تھے، وہ سب نے ایک آواز میں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کی صدا بلند کرنے لگے کہ دیکھیں 2 منٹ کے لیے وہاں گاڑی رکتی ہے اور اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ نے مکمل اپنی اطمینان کے ساتھ نماز ادا فرمائی. پھر اس کے بعد کیا ہوئی؟ ٹرین چلنے لگی. اچھا، یہاں پر پیارے بچوں قابل غور بات یہ ہے اس واقعے میں کہ نماز ٹرین کے اندر پڑھی جا رہی تھی، ریل گاڑی کے اندر پڑھی جا رہی تھی، نہ کہ باہر. اگر ہم مان لیتے کہ اگر باہر پڑھی جاتی تو یہ کہا جا سکتا تھا کہ جو گارڈ ہے اس نے دیکھ لیا ہوگا بزرگ رحمت اللہ تعالی علیہ کو اور کہا ہوگا کہ ابھی گاڑی روک دی جائے اور اس کے بعد چلائی جائے کیونکہ وہ بزرگ نماز پڑھ رہے. مگر ایسا نہیں، بلکہ ٹرین کے اندر نماز پڑھی گئی تو اس گارڈ کو کیا خبر. تو یہ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی کرامت. سبحان اللہ، آپ کا نماز سے عشق، آپ کی نماز سے محبت کہ آپ سفر میں ہے، آپ حضر میں یعنی کہ آپ گھر میں ہیں، مقیم ہے اپنے شہر میں تو نماز کی پابندی کرتے تھے. مگر اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ جب کبھی سفر فرماتے تو وہاں بھی اپنی نماز کو ترک نہیں کرتے. ترک یعنی چھوڑتے نہیں. دیکھیے نماز کی پابندی اور برکت کیا ظاہر ہوئی نماز کی کہ نماز مکمل ہونے کے بعد ٹرین چلی. ہم یہ کہیں گے یہ اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ کی کیا ہے؟ کرامت ہے. تو اس واقعے سے ہمیں کیا سبق ملا، کیا میسج ملا؟ سب سے بڑا میسج، سب سے بڑا سبق جو تربیت ہے، میں آپ کی طرف بڑھتا ہوں. چلیے آج بھی میں نا خاموش رہوں گا. مورل آف اسٹوری، ٹھیک ہے، یہی کہیں گے آپ لوگ نا؟ ہاں، اس کا نتیجہ اور اس سے ہمیں کیا سیکھنے ملا، کیا رزلٹ آیا، تو آپ کی طرف میں بڑھتا ہوں. مگر اس سے پہلے میں عرض کروں اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ کی زندگی میں کبھی بھی ایک وقت نماز قضا ہونے کی بات تو دور، آپ کی جماعت نہیں چھوٹتی تھی. سبحان اللہ. اور کبھی آپ نے زندگی میں نماز قضا نہیں فرمایا. کیا بات ہے. تو چلیے آپ بتائیے اس واقعے سے آپ کو کیا سیکھنے ملا، ایک ایک کر کے. سیدھے ہاتھ سے شروع کر لیتے ہیں. سیدھے ہاتھ سے لینا دینا ہے، سیدھے ہاتھ سے کام کرنا ہے اور ہم سیدھے ہاتھ سے شروع کرتے ہیں. ٹھیک ہے، چلیے آج جو پہلا سوال کرتے ہیں نا یہ پہلی لائن سے. جی آپ کا نام پہلے بتائیے. مصطفی رضا، ان کو مائک دے دیجیے. جی کیا سیکھنے ملا آپ کو؟ نماز کبھی چھوڑنا نہیں چاہیے. نماز کبھی چھوڑنا نہیں چاہیے. ماشاء اللہ تعالیٰ. جی دوسرا؟ جی ماجد رضا، کیا سیکھنے ملا آپ کو؟
ہمیں نماز سکون سے پڑھنی چاہیے. نماز سکون سے پڑھنا چاہیے. ہاں اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اطمینان کے ساتھ نماز پڑھا, تو ہمیں نماز اطمینان کے ساتھ پڑھنا چاہیے, جلد بازی نہیں کرنا چاہیے, جلدی جلدی نہیں. ٹھیک ہے جی. اور مصطفیٰ رضا جی. ہمیں نماز کبھی قضا نہیں کرنا چاہیے. کیا بات ہے بھائی, ماشاء اللہ تعالیٰ, زبردست. جی عبد القادر, آپ بھی ہاتھ اٹھائے تھے. ہم جہاں بھی ہو ہمیں نماز پڑھنی چاہیے. واہ بھائی واہ, شاباش, ویری گڈ, ماشاء اللہ. شہاب الدین بھائی, ہمارا جیسے طریقہ کار ہوتا ہے, ہم ٹیم اے اور ٹیم بی میں ڈیوائڈ کر لیتے ہیں. ٹیم اے نے تو پوری بات نماز کے بارے میں بتا دی. اب ٹیم بی, ابھی آپ کچھ ڈفرینٹ چیز کے بارے میں بتائیے نا, بہت ساری چیزیں سیکھنے ملی ہمیں. ہاں چلیے, ٹیم اے نے تو کور کر لیا اپنا. انہوں نے یہ بھی بتایا کہ حسان بھائی انشاءاللہ بتائیں گے, یہ بھی سنے نا واقعہ. جی ایان بھائی, کیا بتانا چاہ رہے ہیں آپ کیا سیکھے؟ ہم جہاں کہیں بھی ہو ہمیں کوشش کرنا چاہیے کہ ہم جماعت کے ساتھ نماز پڑھیں. سبحان اللہ, کیا بات ہے. یعنی آپ گھر میں ہو, گھر کے باہر ہو, سفر میں ہو, کئی مہمان بن کے گئے ہو, شادی میں گئے ہو, ٹھیک ہے, تو حسان بھائی یہ کہنا چاہ رہے کہ بھائی گھر میں تو گھر میں, باہر بھی ہو تو جماعت سے نماز پڑھنا ہے. کیا بات ہے جی. اور بھائی سے سن لیتے ہیں. منیر بھائی چلیے. جی حسین بھائی کیا سیکھے؟ منیر بھائی کیا بتانا چاہ رہے ہیں؟ مائک دیجیے منیر بھائی کو. جی جو اعلیٰ حضرت نے ٹرین کے اندر نماز پڑھی تھی جی, اور نماز کے درمیان ٹرین رکی تھی, یہ ان کی کرامت ہے. نماز پڑھی تھی اور کیا ہوئی تھی؟ جب اسی نماز کے دوران ٹرین رک گئی تھی. حسان بھائی دیکھیے یونیک بات بتا دی, مطلب یونیک اس طور پہ کہ ٹیم اے نے وہ چیز بتائی نہیں اور انہوں نے بتا دیا. شہاب الدین سر, مجھے بھی اس سے ایک بہت اچھی سیکھ ملی ہے. کیا چیز؟ اگر ہم کوئی اچھا کام کرنا چاہ رہے اور ہم یہ سوچ رہے, اگر اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اس دن یہ سوچ لیتے کہ ٹرین چل جائے گی, میری نماز تو نہیں ہوگی, ہمیں اچھا کام کر دینا چاہیے. کر دینا چاہیے, انشاءاللہ جو بھی مصیبت ہے وہ ٹل جائے گی. ٹل جائے گی. کیا بات ہے, زبردست. اچھا کام, نیکی کا کام, اس میں دیر نہیں کرنی چاہیے, کر دینی چاہیے, کیونکہ گیا ہوا وقت پھر ہاتھ آتا نہیں ہے. اور چونکہ یہ نماز کا معاملہ ہے اور نماز ایک بار چھوٹ گئی, قضا ہو گئی, تو پھر وہ تو ہمیں نماز جماعت کے ساتھ پڑھنی چاہیے. جی حسین بھائی. اللہ عزوجل کے نیک بندے ایسے ہوتے ہیں کہ جہاں جو چیز امپاسبل ہے وہ بھی پاسبل ہو جاتی ہے. امپاسبل کو بھی پاسبل کر دیتے. بڑا پیارا آنسر دیا. آپ بھی ہاتھ اٹھا رہے تھے. ہمیں کوئی بھی مصیبت آئے تو ہمیں اللہ پر یقین رکھنا چاہیے اور ہمیں عبادت کرتے رہنی چاہیے. زبردست. حسان بھائی انہوں نے آپ کے مطابق جواب دے دیا, جو یہاں سے جواب نہیں ملا وہاں مل گیا. کیا فرماتے ہیں؟ جی شہاب الدین بھائی, دونوں ہی ٹیم نے بڑے ہی اچھے آنسرز دیے. ماشاءاللہ, یہ میسیج سبق دے دیا ماشاءاللہ. یعنی ہم اس کو خلاصہ یوں کر سکتے ہیں کہ اس واقعے سے جو ہمیں سیکھنا ملا ہے, پیارے پیارے ناظرین, جو بچے ہمیں FGN چینل کے ذریعے جوائن کیے ان کے لیے بھی میسیج سبق ہے کہ نماز اور نماز. پھر اس کے بعد نماز کے ساتھ کون سی نماز؟ جماعت والی نماز. جی ہاں, تو آپ گھر میں ہو, سفر میں ہو, باہر ہو, مہمان بن کے گئے ہو, آپ کے گھر میں اگر مہمان آئے ہیں, یا آپ فنکشن میں گئے ہو, شادی میں گئے ہو, جہاں کہیں بھی ہو, نماز اول ہے. نماز کیا ہے؟ فرسٹ, پہلی نماز. اس کے بعد باقی سارے کام بعد میں. تو انشاءاللہ تعالیٰ جو آپ پہلے نماز پڑھیں گے نا, تو وہ والے بعد والے کام جو ہے, جو بعد والے کام, وہ بھی سارے آپ کے کیا ہوں گے؟ بن جائیں گے, آسان ہو جائیں گے. اچھا میں آپ کو ایک حدیث پاک بتاؤں حسان بھائی, یعنی آپ کو اگر بیماری ہو, طبیعت خراب ہو, تو آپ کو معلوم ہے نماز میں شفا ہے. نماز میں کیا ہے؟ شفا ہے. سبحان اللہ, کیا بات ہے. دیکھیے آپ کا پیٹ درد ہو, سر درد ہو, ٹھیک ہے, طبیعت خراب ہو, بیمار پڑ گئے, تو کیا پڑھنا ہے ہمیں؟ دوا تو لینی ہے ہم کو. دیکھیے دوا بھی کرنا ہے اور دعا بھی کرنا ہے, دونوں کرنی ہے. دوا کے ساتھ ساتھ دعا اور اللہ پاک کی عبادت. نماز پڑھے تو انشاءاللہ تعالی شفا ملے گی. آپ کو کیا ملے گی؟ بچے آپ بولتے نا اسکول میں, گھر پہ, آج میں نہیں آؤں گا, سر درد دے رہا ہے, پیٹ درد دے رہا ہے, وامٹ جیسا لگ رہا ہے, آج بدن میں درد ہے, حسان بھائی میں نہیں اسکول آ پاؤں گا, میں ابا آپ فون کر دیجئے. تو اب آپ کو یہاں سے ایک اچھا پیارا خوبصورت حسین و جمیل نسخہ ملا. کیا ملا ہے؟ کہ آپ 2 رکعت نفل نماز ادا کر لیجئے. انشاءاللہ تعالی اس کی برکت سے آپ کا سر کا درد ہے, پیٹ کا درد ہے, بیماریاں انشاءاللہ جاتے رہے گی. کیا رہے گی؟ جاتے رہے گی. ٹھیک ہے, تو نماز کی پابندی کریں گے انشاءاللہ کریں گے اور کرواتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالیٰ سے دعا کہ اللہ پاک ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں 5 وقت مسجد میں پہلی صف میں تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. ناظرین, ہمارا یہ پہلا سیگمنٹ
अच्छे अंदाज से मुकम्मल हुआ. आइए हम अब दूसरे सेगमेंट की तरफ चलते हैं और हमारा दूसरा सेगमेंट जो है वो है, क्या है प्यारे बच्चों? आए दुआ याद करें. हमारे प्रोग्राम का क्या नाम है? बच्चों की दुनिया. बच्चों की दुनिया में दूसरा सेगमेंट आए दुआ याद करें. तो हमारे हसन भाई दुआ हमें सिखाते हैं, याद कराते हैं. आइए बढ़ते हैं हसन भाई की तरफ. हसन भाई, आज आपने बच्चों के लिए कौन सी दुआ लाए? शाहबुद्दीन भाई, आज की दुआ आपकी स्टोरी से रिलेटेड है. हाँ, क्या बात है, जमात से नमाज पढ़ने जाते हैं. सही है. कहाँ पढ़ते जमात से नमाज? बच्चे बताएंगे. माशा- मस्जिद में दाखिल होते वक्त क्या दुआ है? वाह भाई वाह. हसन भाई, ये जो आपने पॉइंट रेज किए ना, मेरे ध्यान में भी नहीं था. शाहबुद्दीन भाई, आप ऐसा सोच के दिए थे? नहीं, मेरे ध्यान में नहीं था. बस ये मुझको याद आया कि मस्जिद में आना जाना होते रहता है रेगुलर, ये चलता ही है. क्यों ना हम आज इसकी दुआ पढ़े. तो माशाअल्लाह ताला आपने बहुत अच्छा बताया है. जी हसन भाई. जी शाहबुद्दीन भाई, आज की दुआ याद करने से पहले हम अच्छी अच्छी नियतें कर लेते हैं. दुआ याद करेंगे तो जब मस्जिद में दाखिल होगे तो हम सब पढ़ेंगे. ठीक है, मैं एक बार आपको पढ़ाता हूँ, फिर हम एक साथ पढ़ लेंगे. जी शुरू करते हैं. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. यहाँ दिखाएंगे हसन भाई? जी स्क्रीन पर भी आपको दिख जाएगा. चले ठीक. अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अबवाबा अबवाबा रहमतिक. रहमतिक. एक और बार पढ़ लेते हैं. अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अबवाबा अबवाबा रहमतिक. रहमतिक. लास्ट टाइम पढ़ लेते, फिर आपसे भी सुना जाएगा. अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अबवाबा अबवाबा रहमतिक. रहमतिक. किस किस को याद हो गया? सबको ही याद हो गया. सबकी याददाश्त बड़ी प्यारी. भाई, आपने 3 मरतबा पढ़ाया और आप उम्मीद करते हैं 3 मरतबा पढ़ाने के बाद याद हो जाएगी. अब मैंने तो किसी से पूछा नहीं है, पूछ के देख लेते याद चले है. ठीक है. चलिए आपसे शुरू कर. क्या नाम है आपका? सऊद. सऊद भाई. सऊद भाई जी. अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अबवाबा रहमतिक. माशाअल्लाह, सऊद भाई का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है. सुभान अल्लाह. जी आपसे. अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अबवाबा रहमतिक. माशाअल्लाह. माजिद भाई से भी सुन लेते हैं. अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अबवाबा रहमतिक. सान भाई से सुन लेते हैं. अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अबवाबा रहमतिक. अब्दुल कादिर भाई. अल्लाहुम्मा मफ़्तह ली आपसे कुछ मिस्टेक हो रही है, सोच लीजिए जरा. वापस रिपीट कीजिए. अल्लाहुम्मा मफ़्तह ली. थोड़ी सी मिस्टेक हो रही है. थोड़ी हेल्प कर दूं मैं आपकी? अल्लाहुम्मा फ़्तह ली है. अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अबवाबा रहमतिक. रहमतिक. माशाअल्लाह, आपकी कोशिश मरहबा. अल्लाहुम्मा जी ट्राई. अल्लाहुम्मा अबवाबा. हसन भाई, जी. थोड़ा सी हेल्प की आपकी. अल्लाहुम्मा फ़्तह ली. अल्लाहुम्मा एक बार पढ़ लेते हैं हम, स्क्रीन पर भी पढ़ा दीजिए. दिख जाएगा. जी. अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अबवाबा अबवाबा रहमतिक. रहमतिक. माशाअल्लाह. जी माशाअल्लाह. जी अभी टीम बी से सुनते हैं. लाइन बाय लाइन सुना दीजिए. क्यों हाथ रेस कर रहे? अल्लाहुम्मा थोड़ी सी अल्लाहुम्मा मफ़्तह ली कुछ मिस्टेक हो रही है आपसे. ट्राई. अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा फ़्तह ली. अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अबवाबा रहमतिक. जी आप सुना दीजिए. अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अबवाबा रहमतिक. आप सुना दीजिए. अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अबवाबा रहमतिक. जी. अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अबवाबा रहमतिक. मुनीर भाई आप भी सुना दीजिए. अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अबवाबा रहमतिक. माशाअल्लाह, यानी शाहबुद्दीन भाई सबको याद हो चुका है. माशाअल्लाह, बेहतरीन. कुछ लोग जिनको याद होने में थोड़ा सा रह गया है, तो उनके लिए क्या है कि वो घर पे याद कर ले, है ना. स्क्रीनशॉट ले नाजरीन, आप भी देख रहे थे, उसका स्क्रीनशॉट आपको लेने की इजाजत है. लेने के बाद आप याद कीजिए. और उसके बाद मैं अर्ज करूंगा, देखिए मेरे हाथ में ये मस्जिद में दाखिल होने की दुआ, कि इस तरह से आप जो है डेकोरेट करके हमें वीडियो बनाकर शेयर कर सकते हैं. अच्छे अंदाज से आप हैंड राइटिंग से लिखेंगे तो इंशाअल्लाह ताला हम यहाँ पर
چلانے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. تو اس طرح سے حسان بھائی ان کی بھی ویڈیو یہاں چل جائے گی, اگرچہ ہم کو سنا نہیں پا رہے تو کیا ہوا, ہم ان کی ویڈیو چلا دیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کو برکتیں عطا کرے, علم کی دولت سے آپ کو مالا مال فرمائے, آمین یا رب العالمین. ناظرین اب ہم چلتے ہیں اپنے تیسرے سیگمنٹ کی طرف. لیکن اس سے پہلے اس دعا کا ترجمہ بھی جان لیتے ہیں شہاب الدین کیا بھائی. بات ہے, ماشاءاللہ. جی اس دعا کا ترجمہ بڑا پیارا ہے, دعا ہے تو ترجمہ بھی پیارا ہوگا. صحیح. اس کا ترجمہ ہے اللہ پاک میرے لیے اپنے رحمت کے دروازے کھول دے. کتنا پیارا ترجمہ ہے, زبردست ہے ماشاءاللہ. تو جب بھی آپ مسجد جائیں تو مسجد جانے سے پہلے تھوڑا ٹھہر جائیں. تو دیکھیے ٹھہرنے کے بعد آپ جب دیکھیں نا وہ جو گیٹ ہوتا ہے, دروازہ ہوتا ہے, ہاں لکھی ہوتی ہے, تو اسے پڑھ لیجئے, پھر اندر داخل ہوئیے, پھر آپ باہر نکلیں گے تو پھر دعا پڑھ لیجئے نکلنے کی, تو اس سے یاد بھی ہو جائے گی اور اس کی برکتیں بھی آپ کو میسر ہوگی انشاءاللہ تعالی. تو میں عرض کر رہا تھا کہ آئیے ہم اپنے تیسرے سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں, اور اس سے پہلے ہم جو ہے انشاءاللہ تعالی ایک کلام کی طرف بڑھتے ہیں. مختصر سا کلام سنیں گے. وجہ یہ ہے کہ اللہ کی رحمت سے ہمیں کیا نصیب ہو رہا, کون سا مہینہ نصیب ہو رہا ہے, ذوالحجہ. سبحان اللہ. اس میں حج کرتے, حاجی کیا کرتے ہیں, حج کرتے. کتنی برکت والا مہینہ ہے ماشاءاللہ. آئیے اسی سے متعلق, اسی سے ریلیٹڈ کچھ شعر سنیں گے انشاءاللہ تعالی. جی حسان بھائی تیار ہے آپ؟ جی. ماشاءاللہ. آئیے آپ جو ہے کلام سنائیے اور ہمارے دلوں کو منور کیجئے, مجلہ کیجئے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. یا ربنا ارحم لنا یا ربنا ربنا ارحم لنا یا ربنا ارحم لنا یا ربنا ارحم لنا. حاضری کن کن کو چاہیے, کون کون جانا چاہتا ہے, حاجی کون کون بننا چاہتا ہے؟ ماشاءاللہ. میں بھی, آپ بھی, ناظرین جو دیکھ رہے آپ بھی چاہتے ہی ہوں گے, امید کرتا ہوں انشاءاللہ تعالی. تو آئیے ہم سب مل کر اس کلام میں شامل ہو جاتے ہیں اور اس کلام کو مل کے پڑھتے ہیں. یا ربنا ارحم لنا یا ربنا ارحم لنا. تیرے گھر کے پھیرے لگاتا رہوں میں, تیرے گھر کے پھیرے لگاتا رہوں میں, صدا شہر مکہ میں آتا رہوں میں. یا ربنا ارحم لنا یا ربنا ربنا ارحم لنا. حرم میں حاضر ہوا بن کے مجرم, حرم میں حاضر ہوا بن کے مجرم, یہ لبیک نعرہ لگاتا رہوں میں, یہ لبیک نعرہ لگاتا رہوں میں, صدا شہر مکہ میں آتا رہوں میں. یا ربنا ارحم لنا یا ربنا ربنا ارحم لنا. میں پیتا رہوں ہر گھڑی آب زمزم, میں پیتا رہوں ہر گھڑی آب زمزم, لگی اپنے دل کی بجھاتا رہوں میں, لگی اپنے دل کی بجھاتا رہوں میں, صدا شہر مکہ میں آتا رہوں میں. یا ربنا ارحم لنا یا ربنا ربنا ارحم لنا. ہے سید کی خواہش مدینے میں مر کر, ہے سید کی خواہش مدینے میں مر کر, ہے ہم سب کی
کو پاتا رہوں میں ہمیشہ ہی جنت کو پاتا رہوں میں صدا شہر مکہ میں آتا رہوں میں یا ربنا ارحم لنا یا ربنا ربنا ارحم لنا یا ربنا ارحم لنا یا ربنا ارحم لنا صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللہ پاک سے دعا کہ اللہ پاک ہمیں مکہ پاک مدینہ پاک کی با ادب حاضری نصیب فرمائے. سال میں کئی بار اللہ پاک ہمیں عمرے کی سعادت نصیب فرمائے اور حج مقبول کی بھی سعادت نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین. ناظرین آئیے ہم بڑھتے ہیں اپنے تیسرے سیگمنٹ کی طرف, اور اس سیگمنٹ کا کیا نام ہے پیارے پیارے بچوں؟ جنت کی زبان عربک زبان. ہاں, جنت کی زبان اور عربک زبان. آئیے ہم سیکھتے. آج بھی آپ کے لیے کچھ لائے ہیں اور وہ الفاظ نئے ہیں. کیا ہے؟ کچھ نئے ہیں. آئیے, پرندے سے کس کو محبت ہے؟ پرندے پالنا پسند کرتے ہیں آپ؟ دیکھتے پرندے, اگر کہیں اڑتا ہوگا تو آپ دیکھتے ہوں گے, پسند کرتے ہوں گے, کاش میرے پاس آ جائے وہ. آئیے آج اس کا نام بھی ہم سیکھ لیتے. کیا کرتے؟ اس کا نام سیکھ لیتے. دکھائیے ہمارے بچوں کو, اور انشاءاللہ تعالیٰ دیکھ کے ہم یاد کریں گے اور سیکھیں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ. 1 2 3 4 4 چیزیں, 4 پرندے. کیا ہے؟ کبوتر ہے, چڑیا ہے, کوا ہے, مرغی. چلیے میرے ساتھ جلدی شروع کیجئے گا, یاد کیجئے گا, پڑھیے گا. سب سے پہلے کبوتر کی عربی ہم پڑھتے ہیں, یاد کرتے ہیں. چلیے, اردو میں کیا کہتے ہیں؟ کبوتر. کبوتر. اور عربی میں حمامتن. ایک ساتھ ایک آواز میں لاؤڈلی, حمامتن. ناظرین آپ بھی پڑھیے ساتھ میں, حمامتن. حمامتن. اچھا, آپ کا ایکسنٹ بھی جو ہے نا وہ عربی لہجہ ہو نا. حمامتن. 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 دیکھ کے دیکھیے, وہ حما جو ہا ہے نا, حلوہ والا ہا ہے, ہاتھی والا ہا نہیں ہے. حمامتن. حمامتن. ہاں, کوے کی عربی غرابن. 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 کوے کا کلر کیسا ہوتا ہے؟ کالا. کالا ہوتا ہے. چلے یاد ہے آپ کو. غرابن. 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 حمامتن. حمامتن. غرابن. غرابن. کوے کی عربی؟ غرابن. کبوتر کی عربی؟ حمامتن. کوے کی عربی؟ غرابن. کبوتر کی عربی؟ حمامتن. چلے اب ایک آخری بار بتائیے, کبوتر کی عربی حمامتن. اور کوے کی عربی. غرابن. 2 اور سن لیتے ہیں, دیکھ لیتے ہیں, یاد کر لیتے ہیں. چلیے دیکھتے ہیں. چڑیا. عصفور. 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 اب آپ بولیں گے, ریپیٹ عصفور. ریپیٹ عصفور. اگین, ایک بار اور. ہاں, حلق سے عین نکالنا ہے, مگر ایسا نہ ہو کہ پھر آپ کی آواز بیٹھ جائے. ایک نارمل انداز میں, ٹھیک ہے. عصفور. عصفور. کوے کی عربی؟ غرابن. کوے کی عربی؟ غرابن. کبوتر کی عربی؟ حمامتن. چڑی کی عربی؟ مرغی کی عربی؟ دیکن. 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 مرغی. دیکن. ایک آواز میں, دیکن. پھر سے اگین, ریپیٹ. چلیے اب ایک مرتبہ ہم ریویژن کرتے, اس کے بعد اینڈ کرتے. چلیے, چڑی کی عربی؟ شاباش. مرغی کی عربی؟ کوے کی عربی؟ حمامتن. کبوتر کی, کوے کی عربی غرابن. اور کبوتر کی عربی؟ ماشاء اللہ. آج آپ نے نئے الفاظ سیکھے, اور اس کو یاد کرنے کے لیے آپ کیا کریں گے؟ پھر وہی آپ کا آج کا ہوم ورک ہے کہ گھر پہ جا کے اس کو لکھے. اور ناظرین جو ہمیں پیارے پیارے بچے FGN چینل کے ذریعے دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, ان کے لیے بھی آپشن ہے کہ اس کو آپ اچھے انداز سے لکھے, ڈیکوریٹ کرے اور ہمیں ویڈیو بنا کر بھیج دیجیے. انشاءاللہ تعالی ہم جو ہے اس کو نیکسٹ ایپیسوڈ میں چلانے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالی. تو آئیے اب ہم جو ہے اپنے چوتھے سیگمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں. بڑھنے سے پہلے پیارے پیارے بچوں کی کچھ ویڈیو آئیے, ہے نا, کچھ ویڈیوز آئیے ہم دیکھتے ہیں. نور والا آیا ہے, نور
उड़ लेकर आया ये सारे यार मेरे देखो कैसा बरसाया है। मुझे अपनी और सारे दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम अच्छी बात करेंगे, हम अच्छे काम करेंगे, हम दूसरों को नमाज की तरकीब दिलाएंगे। हम दावत इस्लामी वाले हैं, हम खुद भी नमाज पढ़ेंगे और दूसरों को भी पढ़ाएंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। क्या बात है, माशाअल्लाह, प्यारे प्यारे बच्चों की क्या बात है। अल्लाह पाक इन बच्चों को नजर बद से महफूज रखे, इनको सलामत रखे, बरकतें अता करे, हाफिज बनाए, आलिम बनाए। कितने प्यारे अच्छे अंदाज से इन्होंने हमें सुनाया है, माशाअल्लाह। अल्लाह पाक आपका ये वीडियो हमें भेजना कबूल फरमा अपनी बारगाह में। इसी तरह आप भेजते रहिए। जिनकी वीडियोस अगर नहीं चली है, बाकी रह गई है, तो हम इसको अगले प्रोग्राम में शामिल करेंगे, इसको ज़ाय नहीं होने देंगे। जी हाँ, तो फिर से अर्ज करूंगा कि नेक्स्ट एपिसोड के लिए आप फिर वीडियो तैयार कीजिए और दिए गए नंबर पे आप शेयर कीजिए। इंशाअल्लाह ताला वक्त मुनासिब पे इसी तरह हम चलाएंगे इंशाअल्लाह ताला, ठीक है। अच्छा, एक बच्चा आखिरी में बहुत खूबसूरत मैसेज दिया, कौन है वो? अनस भाई। अनस भाई है, जी हाँ, जो हमारे प्रोग्राम में भी शामिल है। क्या बात है, आपको भी इजाजत है, आप भी दे सकते। तो क्या मैसेज था वो? कि मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी ना भाई। तो उन्होंने आखिर में क्या कहा? हम अच्छे काम करेंगे, दूसरों को तरगीब दिलाएंगे, नमाज की पाबंदी करेंगे। तो आप लोग भी इस नियतों में शामिल है? जी माशाल्लाह, अल्लाह पाक आखिर में आपकी उन्होंने ये नियत भी को कहा कबूल खुद करे। भी करेंगे, दूसरों को भी कराएंगे, क्योंकि हम दावत इस्लामी वाले हैं। दावत इस्लामी वाले, और हमारा काम भी यही है कि अच्छे काम करना है और दूसरों को करवाना है, और बुराई से बचना है, दूसरों को बचाना है। माशाल्लाह। जी हसन भाई, चौथा सेगमेंट आ गया है जो कि अब आपकी तरफ हम बढ़ाने जा रहे हैं। क्या है सेगमेंट? यूं तो सेगमेंट का नाम हम रखते हैं वक्त कम है, पर इसका रियल नेम है आज सेगमेंट में, क्योंकि थोड़ा बदलाव है। आज सेगमेंट का नाम है मिसिंग लेटर्स। तो टीम ए और टीम बी से हम दो शख्स को बुला लेते हैं, और एक ट्विस्ट भी है शाहबुद्दीन भाई जी। मिसिंग लेटर्स जो भी फाइंड कर लेगा उसके मुताबिक शेर भी सुनाना रहेगा उन्हें। क्या बात है भाई, अब अच्छे तैयार है, बच्चे से बताए, पूछिए आप। जी आप रेडी है टीम ए? अनस जी मैं टीम ए से हसन भाई और माजिद भाई को बुलाना चाहूंगा। चलिए जी माजिद भाई और हसन भाई आप यहाँ आ जाइए, और टीम बी से हसनैन भाई और अयान भाई आ जाइए। जी आ जाइए यहाँ पर। पहले टीम ए का कर लेते, आप तशरीफ रखिए, टीम ए से कर लेते। जी हसन भाई, थोड़ा बोर्ड भी नाज़रीन को दिखे ना। जी आप इधर आ जाइए, आप इधर आ जाइए। तो आपके लिए फर्स्ट क्वेश्चन ये है जी, आप सॉल्व करिए। हसन भाई एक बार रिपीट भी कर देते, कैसा सेगमेंट है आपका, क्या होने वाला जी है? जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ब्लैंक जगह मौजूद है, इसे इन्हें फिल करना है। बड़ा सिंपल सेगमेंट है, पर वर्ड्स ढूंढना बड़ा मुश्किल है। जी माजिद भाई इतना क्या सोच रहे हैं? FAR, ये तो फार हो गया, अभी भी बाकी है FAR। जी आप भी हेल्प कर सकते हैं हसन भाई। एक हिंदू, या ए नहीं आएगा, आई आएगा, अभी करीब पहुंच जाएंगे आप। जी आई है, आप गौर से देखिए। जी देखिए आई। वाकई वक्त कम है, कम वक्त में हमें ज्यादा काम करने हैं, इन्हें गौर फिक्र करना है, सोचना है, यहाँ समझना आई है, फिर आएगा, बोलना है, फिर यहाँ करना ए नहीं आएगा। है। ये तो हसन भाई बताएंगे आपको। जी शाहबुद्दीन भाई, लग रहा है माजिद भाई की टीम को टीम ए को बड़ा मुश्किल क्वेश्चन मिल गया है। जी आप हेल्प कर सकते हैं। माइक पे बोलिए। फर्स्ट नहीं है, वो इस्लामिक क्वेश्चन है। जी आप माइक पे कहिए, क्या कह रहे हैं, क्या है वो? फरिश्ते। फरिश्ते। जी पूरा कर लीजिए लफ्ज को, फरिश्ते। जी वक्त कम है, जल्दी ढूंढना है, जल्दी बताना है। रियल में शाहबुद्दीन भाई वक्त कम है, वाकई का वक्त कम है। यहाँ पर आ जाएगा। जी फरिश्ते। उन्होंने पहले ही कह दिया। क्या बात है, माशाअल्लाह। आप बड़े पास पहुंच गए अब्दुल कादिर भाई। माजिद भाई को बड़ा टफ क्वेश्चन मिल गया है शाहबुद्दीन भाई। हाँ। क्या कहेंगे आप इसके बारे में? देखिए मुश्किल अगरचे है, मगर इनके बाद अल्लाह पाक की बड़ी नेमत है। वो क्या है? ज़हन है, दिमाग है। तो गौर फिक्र करेंगे, बताएंगे इंशाअल्लाह। जी आपने एकदम अच्छे से करेक्ट वे में सॉल्व कर दिया। जी आपके लिए सेकंड क्वेश्चन ये वाला है। हसन भाई के लिए भी ना, हसन भाई। ईमान मदीना। जी मदीना बनाइए तो सही।
लगा के चेक करिए, हो सकता है गलत भी हो। ये दोनों एक ही टीम में हसन भाई या अलग अलग टीम में? जी एक ही टीम में। अच्छा अच्छा, बस इन दो के दरमियान मुकाबला है। जी अगर आपको कोई फरिश्ते के मुतालिक कलाम आता हो तो आप भी सुना सकते हैं। जब फरिश्ते कब्र में जलवा दिखाए आपका, जब फरिश्ते कब्र में जलवा दिखाए आपका, हो जुबां पर मदीना HBI। का सलातु वस्सलाम। जी मदीने के रिलेटेड भी कलाम आता हो तो। वैसे इनका ये वाला भी ब्लैंक जो क्वेश्चन था वो भी पूरा हो चुका है, अभी आप ये फिल कर दीजिए। अरे वक्त कम है माजिद भाई, टीम एक आपके ऊपर है। अब तो बस एक ही धुन है कि मदीना देखूं, अब तो बस एक ही धुन है कि मदीना देखूं। थोड़ा दूर लगो। माशाअल्लाह। अक्सा। शाहबुद्दीन भाई जी ये इनका आखिरी है। शाहबुद्दीन भाई यकीनन ये मस्जिद अक्सा ही है। हाँ मस्जिद अक्सा ये। माशाअल्लाह। हसन भाई कितना वक्त रह गया? वक्त कम है आपके। जी वही कर रहे हैं। जल्दी कीजिए, आपके पास वाकई वक्त कम है और प्रोग्राम भी हमारा एंड की तरफ है। जी आपके तीनों जवाब बिल्कुल दुरुस्त है, आप तशरीफ ले जाएं। माशाअल्लाह। शाहबुद्दीन भाई सुभान वक्त कम है, इन्होंने वक्त बड़ा ही ले लिया है। अल्लाह। अभी टीम भी देखते हैं कितना क्विक करती है। जल्दी जल्दी टीम भी, आपके पास वाकई वक्त कम है। एक इन्होंने हिंट दे कुछ दूं वक्त आपका आपका ले फर्स्ट लिया। वाला क्वेश्चन, ये एक प्लेस का नाम है जो इंडिया में मौजूद है। बड़ी अच्छी हिंट दे दिया है मैंने, और रिलीजियस प्लेस है। जी आप भी कह सकते हैं टीम में। जी वक्त कम है इसलिए मैं इनकी हेल्प कर देता हूँ। हसन भाई जी वक्त वाकई कम है और शायद वक्त खत्म तो नहीं हो गया, देख लीजिए। जी वही कर रहे हैं। लाइए मैं आपकी हेल्प कर देता हूँ। आयन भाई दोनों आप तलाश करें, जल्दी मिल जाएगा आपको। आप जो भी कह रहे हैं माइक में कहिए। हसन भाई आप इनको हिंट दे सकते हैं, इशारा दे सकते हैं, इन्होंने जवाब तो सही दे दिया है, बस इन्हें लगाने में प्रॉब्लम आ रही है। तो मान सकते हैं क्या कहते जी हैं? चलिए आपका जवाब दुरुस्त मान लेते हैं। माशाअल्लाह। हसन भाई इनसे एक काम करते, बिगेल लगाए पूछ लेते हैं। जी अजमेर की स्पेलिंग ही बता दीजिए, क्या क्या आएगा? हाँ, यहाँ चलिए। क्या आएगा? जी ओके, क्या आपका बात जवाब है, बिल्कुल दुरुस्त है। और? इसे फिल कर दीजिए। उनको भी पढ़ के सुनाने बोल दीजिए। अजमेर स्क्वायर। ओके ये आला या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखा हुआ है तो आपको यकीनन आंसर पता ही चल गया होगा। क्या बात है, माशाअल्लाह। मान लिया जाए हसन भाई ये सवाल का जवाब? जी बिल्कुल चलिए। दुरुस्त है। नीचे वाला भी पूछा। चलिए वक्त कम है इसलिए प्रोग्राम में भी वक्त कम है। अयान भाई सेकंड वाला बता दीजिए, थर्ड वाला। जी अयान भाई थोड़ा सा हट कर ताकि दूसरे एक भी फॉर्म देख ऑफ ड्रिंक है। वाटर नहीं है, पानी है ये कोई। आबे जमजम। जी जमजम। मैंने बड़े ही इनके लिए करीब पहुंचा दिया, पानी है ये। हो गया हो गया। सके। इन्होंने जवाब सही दिया हसन भाई। जी, आबे जमजम। अयान भाई प्रोग्राम में वक्त कम है, हम आपका जवाब मान लेते हैं। जी चले माशाअल्लाह। जी मान लेते हैं, इसे मत करिए। जी तशरीफ रखिए। दोनों ने सही जवाब दिए। जी दोनों ने सही जवाब दिए,
दोनों बैठिए। के जवाब दुरुस्त मान लेते दोनों टीम्स के। माशा अल्लाह ताला, बारक अल्लाह, हफिज़क अल्लाह, यस्सर अल्लाह। क्या बात है, दोनों टीम ने जवाब दुरुस्त दिया है। जरूरी नहीं था कि वहां पर वो डिस्प्ले की जाए, आपने जबान से भी कह दिया, हमने मान लिया और शाहबुद्दीन आप भाई- दोनों विनर है आज के माशाअल्लाह। शाहबुद्दीन भाई, आप हर एपिसोड में जब भी होस्ट रहते तब आप गिफ्ट देते ना हमारे बच्चों को, आज भी दे दीजिए। हाँ चलिए, आज भी इनके लिए रखा है मेरे पास 12वीं की निस्बत से 12 मरतबा दुरूद पाक का तोहफा। माशाअल्लाह ताला। हमारा ये सेगमेंट भी खूबसूरत अच्छे अंदाज से पूरा हुआ और पूरा प्रोग्राम हमारा अच्छे अंदाज से एंड हो गया है माशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला इसकी बरकतें नसीब फरमाए। नाजरीन, जो आपने सुना देखा उस पर अमल करने की कोशिश कीजिएगा, अल्लाह पाक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और नेक्स्ट एपिसोड में जो आपकी वीडियोस रह गई है वो चलाने की कोशिश करेंगे और जो आप न्यू देना चाहते हैं वो दीजिएगा, इंशाअल्लाह ताला उसको भी चलाने की कोशिश करेंगे। अब हमारा प्रोग्राम का वक्त हुआ चाहता है खत्म। आपसे गुजारिश करूंगा जब तक के देखते रहिए FGN चैनल। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। खिलती कलियां, खिलती कलियां, आओ चलो बैठो सुनो हम बच्चों की कहानी। कैसी है हमारी दुनिया, कैसी जिंदगानी। आओ चलो बैठो सुनो हम बच्चों की कहानी। कैसी है हमारी दुनिया, कैसी जिंदगानी।